अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी 89 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आमिर शहजाद शाह। नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिया स्टूडियो ईसा खैल से हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती आफ्ताब अहमद रिजवी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारी एक रमज़ान ट्रांसमिशन चल रही है, तो उसके हवाले से सर आज का हमारा मौजू है वो है ज़कात और उसकी अहमियत। आपने फिर मुझे याद किया। अल्लाह ताला आपको दारैन की बरकत से माला माल फरमाए। आज का जो आपने मौजू रखा वो ज़कात के हवाले से है। अक्सर लोग ज़कात माह रमज़ान में अदा करते हैं, अगरचे ज़कात की अदायगी के लिए पूरे साल में आप जब भी चाहें अदा कर सकते हैं, लेकिन चूँकि रमज़ान शरीफ के अंदर आमाल का सवाब बढ़ जाता है, इसी वजह से अक्सर लोग रमज़ान शरीफ में ज़कात देते हैं। अल्लामा साहब, हमें ज़कात का मफ़हूम और इसकी अहमियत के बारे में बताएं। इस हवाले से गुजारिश ये है कि ज़कात अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसका माना सफाई और सुथराई। और ज़कात का माना सफाई सुथराई इसलिए है कि बंदा जब ज़कात देता है तो उसका माल पाक और साफ़ हो जाता है, माल का मैल उससे धुल जाता है, इस वजह से इसको ज़कात कहते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बुनियल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। उन 5 चीज़ों में जो बुनियादी हैं, एक चीज़ ज़कात भी है। और ज़कात की अहमियत का अंदाज़ा इससे आप लगाएं कि हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में जब मुनकिरीन ज़कात ने सर उठाया तो आप मैदान अमल में आए, उनके ख़िलाफ़ जंग की और उनका कला कमा कर दिया। फरमाया, अगर एक बंदा हुजूर के ज़माने में ज़कात में रस्सी दिया करता था, जब तक ज़कात में उससे रस्सी वसूल न करूं तब तक मैं उनके ख़िलाफ़ लड़ता रहूँगा। ज़कात की वजह से मुआशरे में माली तवाज़ुन कायम रहता है। एक बंदा अमीर से अमीर तर होता जाता है और गरीब से गरीब तर होता जाता है। साल गुजरने के बाद जब ज़कात का हुक्म दिया जाता है और ज़कात की अदायगी का वक्त आता है तो फिर गरीबों में, यतीमों में, बेवाओं में वो माल तकसीम होता है। इस तरह माल की सर्कुलेशन होती है, माल घूमता फिरता है और हर किसी का काम इससे हो जाता है। अल्लामा साहब, हमें ये बताएं कि क्या ज़कात बेटी को दी जा सकती है? ज़कात के हवाले से एक उसूल समझें। उसूल ये है कि उसूल और फ़ुरू को ज़कात नहीं दे सकते। उसूल से औलाद अपने वालिदैन को या बाप दादे को या दादी को या नाने को या नानी को उसूल को ज़कात जो उसकी असल है उनको ज़कात नहीं दे सकते। इसी तरह फ़ुरू को ज़कात देना मना है, जैसे औलाद और औलाद की औलाद। लिहाजा उसूल व फ़ुरू में ज़कात मना है। बाकी रिश्तेदारों में ज़कात, आप अगर भाई हैं, बहन है, वो मुस्तहिक है तो आप उसको भी ज़कात दे सकते हैं। क्या ज़कात की रकम से रास्ते में ठंडे पानी का कूलर लगवा सकते हैं? तो ठंडे पानी का कूलर लगाना ज़कात के पैसों से, इस हवाले से गुजारिश ये है कि शरीयत ने ज़कात की अदायगी के लिए एक शर्त ये भी रखी है कि आप जिसको ज़कात देते हैं आप उसको ज़कात का मालिक बनाएं। जब वो ज़कात का मालिक बन जाएगा तब आपकी ज़कात अदा होगी। जहाँ तक रास्ते में ठंडे पानी का कूलर लगाना है ज़कात के पैसों से, तो फिर गली ने क्या मालिक बनना है और गली में किसने उसका मालिक बनना है? तो उसका आसान तरीन तरीका ये है कि किसी गरीब को पहले ज़कात के माल का मालिक बनाया जाए और वो फिर अपनी तरफ से वो पैसे खुशी से दे दे और कहे कि आप गली में कूलर लगाएं ताकि ठंडे पानी का बंदोबस्त हो। तो फिर ये तरीका बेहतर है। गली में कूलर लगाने से गली को ज़कात के माल का मालिक नहीं बनाया जा सकता और ज़कात अदा होती तब है जिसको आप ज़कात देते हैं उसको आप ज़कात के माल का मालिक बनाएंगे और गली को मालिक बना नहीं सकते। अल्लामा साहब, एक और अहम सवाल कि क्या शौहर अपनी बीवी की तरफ से ज़कात अदा कर सकता है? इसमें 2 बातें हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है ज़कात अदा करने का शौहर का बीवी की तरफ से, तो इसमें 2 बातें। पहली बात यह है कि शौहर अगर अदा करे तो बीवी की तरफ से ज़कात अदा हो जाएगी, और दूसरी बात यह है कि शौहर पर बीवी की तरफ से ज़कात अदा करना लाजिम नहीं है, ज़रूरी नहीं है, बल्कि अगर वो अदा करता है तो ज़कात अदा होगी। चूँकि शरी ज़ाब्ता ये है कि जो माल का मालिक होता है ज़कात वही देगा, और जो माल का मालिक ही नहीं वो ज़कात कैसे देगा? लिहाजा बीवी जब माल की मालिका खुद है, लिहाजा वो ज़कात खुद अदा करे। हाँ, शौहर के अदा करने से भी बीवी की तरफ से ज़कात अदा हो जाएगी।
جی ناظرین، تو چھوٹے سے بریک کے بعد ہم دوبارہ علامہ صاحب سے سوال و جواب کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کلور شریف کلاس نہم میں کمپیوٹر اور بایولوجی کی کلاسز کا آغاز. کمپیوٹر لیب، سائنس لیب، لائبریری، کھیلوں کا میدان، مفت داخلہ، مفت کتابیں، مفت تعلیم. داخلہ جاری ہے. کلاس نرسری تا دہم. کیا آپ گرد و نواح میں اٹھتے مسائل کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا معاشرے میں ہونے والی حق تلفی، معاشرتی ناانصافیوں، قانون کی خلاف ورزیوں سمیت دیگر مسائل کی آواز اقتدار کے ایوانوں اور حکمرانوں تک پہنچانا چاہتے ہیں؟ تو آئیں اور سٹی 89 نیوز کی ٹیم میں شامل ہو کر ان سبھی مسائل کے حل کے لیے کام کریں. سٹی 89 نیوز بننے جا رہا ہے ملک کا سب سے بڑا نیوز نیٹ ورک، جو بنے گا آپ کی آواز. سٹی 89 نیوز نیٹ ورک، ہر خبر سچ کے ساتھ. ویلکم بیک. جی ناظرین، تو اسلامیہ اسٹوڈیو عیسیٰ خیل سے ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی آفتاب احمد رضوی صاحب. تو ان سے ایک اہم سوال کرنے جا رہے ہیں کہ علامہ صاحب، کیا سید قرض کی ادائیگی سے زکوٰۃ لے سکتا ہے؟ گزارش ہے کہ سادات کو اللہ پاک نے بڑا مقام اور مرتبہ دیا، اور مال کا میل ہے یہ زکوٰۃ، اس لیے علماء نے منع فرمایا کہ آپ سادات کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. غالباً حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ ایک دن آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے اور صدقے کے کھجوروں میں سے کھجور اٹھا کر آپ نے منہ میں ڈالی تو میرے آقا نے اپنی مبارک انگلی اس کے مبارک منہ میں ڈال کے کخ کخ فرمایا کہ یہ گندی چیزیں سے آپ نکال باہر کریں. تو صدقے کی کھجور بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے منہ سے باہر نکالی. لہٰذا یہ مال کا میل ہوتا ہے، اور مال کا میل سادات کو نہیں دیا جاتا، بلکہ اپنی طرف سے ان کو تحفہ تحائف پیش کیا جائے، جیب سے ان کی خدمت کی جائے، اور ان کی عزت نفس کا ہر لحاظ میں خیال رکھا، ہر صورت میں خیال رکھا جائے. علامہ صاحب، کیا کاروباری رقم پر زکوٰۃ لاگو ہوتی ہے؟ ہاں بالکل، ان پر زکوٰۃ ہے. ایک آدمی دکان یا کاروبار یا کوئی بھی کام کرتا ہے، جب اس کے کام پہ سال گزر جاتا ہے تو پھر وہ اپنے کاروبار کا پورا حساب لگائے، کتنی مالیت اس کے پاس ہے. وہ 10 لاکھ کا مال رکھتا ہے، 20 لاکھ کا رکھتا ہے، 5 لاکھ کا رکھتا ہے، حساب لگائے کتنے لوگوں کے اس نے پیسے دینے ہیں اور کتنے لوگوں نے اس کے پیسے دینے ہیں. لہٰذا سارا حساب کر لے. جن کے دکاندار نے، تاجر نے دینے ہیں ان کو الگ کرے، جو لوگوں نے دینے ہیں وہ بھی ملائیں، جو مال اس کے پاس پڑا ہے وہ بھی ملائے. اب جتنی اس کی مالیت بنتی ہے اس مالیت کا حساب لگا کر 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ دی جائے گی. مثلا اگر وہ 10 لاکھ ہے تو پھر 10 لاکھ پر 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ 400 روپے ادا کیا جائے گا. یہ ہے سرمایہ کاری یا تجارت پر سے زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ کار. علامہ صاحب، آخری اور ایک اہم سوال، کیا زکوٰۃ کی رقم کسی تنظیم یا ویلفیئر ٹرسٹ کو دے سکتے ہیں؟ اسی طرح ویلفیئر کے کاموں میں زکوٰۃ کا پیسہ دیا جا سکتا ہے. گزارش یہ ہے کہ ویلفیئر کا پیسہ جس کو دیا جائے پہلے اس کو مالک بنایا جائے، اور شرط یہ ہے کہ وہ زکوٰۃ کا مستحق ہو. جو بندہ امیر ہے، جو صاحب نصاب ہے، جس پر زکوٰۃ لگتی نہیں، وہ تو زکوٰۃ کا دینا اسے جائز ہی نہیں ہے. لہٰذا ویلفیئر پہ پیسہ لگانے کے لیے پہلے کسی غریب کو مالک بنانا پڑے گا. چونکہ ویلفیئر والے اگر وہ مستحق ہیں اور آپ ان کو مالک بناتے ہیں تو وہ خود مالک بن جائیں گے، اور اگر آپ کسی غریب کو مالک بنائیں اور پھر خوش دلی سے وہ ویلفیئر میں دے دیں تو یہ صورت جائز ہے. زکوٰۃ سے ہٹ کر بھی لوگ ویلفیئر میں پیسہ خرچ کرتے ہیں. جی ناظرین، تو آج ہمارے ساتھ موجود تھے حضرت علامہ مولانا مفتی آفتاب احمد رضوی صاحب. میں اپنی پوری ٹیم کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ کل ایک نئی شخصیت کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.